गए किसके पास? डोनाल्ड ट्रंप के पास। डोनाल्ड ट्रंप के पास गए हैं, ये उसी के पास गए हैं जिसको ये शुरू से ही वैंस को, इंडिया आया हुआ था, उसी को कन्विंस कर रहे थे कि पाकिस्तान ने ये किया और हम हमला करेंगे। ये मैं आज कन्विंस्ड हूँ कि इन्होंने वैंस को बता दिया था कि हम कुछ ना कुछ करेंगे। वैंस ने ये सोचा, जब उसको पूछा गया, जब वो वापस गया तो ट्रंप को पूछा गया, तो वैंस का ये स्टेटमेंट था कि इंडिया जो है वो कह रहा है कि वो जिस हद तक पाकिस्तान के अंदर टेररिस्ट बेसिस हैं तो इंडिया शायद स्ट्राइक करे। उसने इशारा कर दिया था कि उसको कुछ पता है। बस हमने कहा है इंडिया को कि ये वसी तर इलाकाई तनाज़े में नहीं बदलना चाहिए, आप रद्द अमल दे सकते हैं। ठीक है ना, इंडिया ने उनको बता दिया था हम करने जा रहे हैं, इसीलिए क्योंकि उसकी सपोर्ट चाहते थे। मगर जाके वैंस ने जब ब्रीफिंग दी होगी CIA ने ट्रंप को कि तो इंडिया खुद ही कर रहा है सारा कुछ, तो इसीलिए उन्होंने सोचा ज़रा हैंड्स ऑफ हो जाए, क्योंकि हम वी कांट डोंट वांट टू बी पार्टी टू दिस। तो मेरा ख्याल है इसीलिए वो पीछे हट गए थे। फिर इस दफ़ा जब इंडिया ने इनको कहा कि आप प्ले अ रोल, तो फिर वो फ़ौरन कूद गए, कि उनको पता है उनके पास लेवरेज है। बिकॉज ईरान वाले भी आए और उसके बाद टर्की भी आया, और तो पाकिस्तान ने बात सुन ली, उनको अपना मौक़िफ़ भी बता दिया। सऊदी अरेबिया जो आया वो अमेरिका के कहने पे आया। अच्छा। और वो बात वही हो रही थी, उनको भी यही हमने बात कही कि जी आप इंडिया को कहें कि ये न्यू नॉर्मल हम नहीं इस्टेब्लिश करेंगे, हम अपने अटैक करते हैं, उन्हें कहें फिर काउंटर ना करें और ख़त्म कर दें। अच्छा, ये अंडरस्टैंडिंग से हुआ? इस वक्त कन्वे कर दिया था उनको, इसीलिए फिर इंडिया तैयार हो गया। इसीलिए फिर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई कि अगर पाकिस्तान ये रिटेलिएशन नहीं करता तो हम तो ख़त्म करने के लिए तैयार हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये इस पर काफ़ी टूइंग एंड फ्रोइंग हुई है, इंडिया ने अपनी पोजीशन तब्दील की है। एंड आई थिंक उसकी जो फाइनल पोजीशन वही थी जो कि हमारी जो काउंटर अटैक आई है उसके बाद, तो इंडिया को समझ आ गई कि ये अब मामला जो है इनके हाथ से निकल रहा है। क्या वो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि पाकिस्तान ये करेगा? क्योंकि वो पुश करते रहे मुसलसल, नर्व टेस्टिंग पाकिस्तान की करते रहे, छेड़खानी करते रहे, पंगा लेते रहे। उनका ख्याल नहीं था कि इस हद तक ये कामयाब होंगे या ये करेंगे। उन्होंने सोचा कि हमने इनको धमकी दे दी है, इनके पास कुछ नहीं है, हमने इनके पास जो था वो हो गया इनके जहाज़ों का, इनके पास ड्रोन्स भी उस किस्म की नहीं है जिस किस्म की हमारे पास है, इनके पास मिसाइल्स भी उस किस्म की नहीं है, और हमारा S-400 सिस्टम जो है अगर ये करेंगे भी तो उसको हम एक्टिवेट कर देंगे। आफ्टर ऑल $1.5 अरब का सिस्टम है वो जी, और वो इसीलिए रखा हुआ है पाकिस्तान के लिए। मगर वो तो बिल्कुल फेल हो गया, वो तो हमारी एक मिसाइल भी नहीं गिरा सका, बिकॉज हमने स्ट्रेट अवे उसको टारगेट किया, और उसको पता था हमें कहाँ है बैटरीज उसकी, उसको टारगेट किया, उसको नॉकआउट कर दिया। अच्छा, नॉकआउट का आयशा ये मतलब नहीं होता कि आप फिज़िकली साइड के ऊपर आप जाके ठाओ और वो तबाही हो जाए, नहीं, वो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स हैं, ये कंप्यूटराइज सिस्टम्स हैं, वो उनको नॉकआउट करना मुश्किल नहीं है। जैम कर दिया, जैम नहीं, वो मतलब है उनके इतने चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड है कि कहीं भी कुछ डिस्टर्ब हो जाए तो वो सारा सिस्टम उड़ जाता है, उसकी एनर्जी सप्लाई ख़राब हो जाए, उसके अंदर ग्लिच आ जाए कंप्यूटर के अंदर, दे यूज़ दोज टू जो ट्रैकिंग सिस्टम है सारा कुछ, तो इट्स हाईली सेंसिटिव। तो अगर वहाँ इर्द गिर्द भी बम फट रहे हों तो सिस्टम उड़ जाता है। तो ये तो होता है कि इसको छुपा के रखते हैं कि जब वो, इसीलिए आपको पता है कि जब ये हमास ने वो ड्रोन्स भेजे थे, वो इसीलिए था ना कि वो कह रहे थे कि देखेंगे मिसाइल्स कहाँ से आती हैं जी, मिसाइल्स जहाँ से आती है हमें पता चल जाएगा कि यहाँ इनकी बैटरीज है मिसाइल्स की। ठीक, दैट वाज द पर्पस ऑफ दोज ड्रोन्स। इनका भी यही पर्पस था, इजरायली मेथड ही ट्राई किया। ये सारी देखिए ना, ये सारी इंडिया और इजराइल का मैं आपको बता दूं, इंडिया इज़ द लार्जेस्ट इम्पोर्टर ऑफ वेपन्स इन द वर्ल्ड। इंडिया सबसे ज़्यादा दुनिया में लीडिंग इम्पोर्टर ऑफ वेपन्स, उसमें इजराइल जो है वो इसका नंबर 4 पे आता है। इजराइल से बहुत कुछ ये लेता है, बहुत से कुछ इनकी आपस में ताउन एक्सचेंज होता है, एक्सचेंज है। और बाय द वे मैं आपको ये बता दूं कि इजराइल जो है वो समझता है कि असली जो दुश्मन है अपना वो पाकिस्तान है, बिकॉज उसके पास न्यूक्लियर वेपन है और वो इस्लामिक है। इजराइल की जो फ़लसफ़ा है वो हमेशा अरबों से नहीं डरा, कभी भी नहीं डरा, उन्हें और ईरान से डरता है और पाकिस्तान और पाकिस्तान हमेशा हैज़ बीन नंबर 1 एनिमी, बिकॉज पाकिस्तान के पास ऑलरेडी बॉम्ब है। और एक दफ़ा तो ये भी खदशा था कि शायद ये बॉम्ब ईरान को दे ना दे या सऊदी अरेबिया को ना दे दे, तो वो ही सारा वक्त अमेरिकन मॉनिटर करते रहते हैं कि आपने एक्सपोर्ट किया है टेक्नोलॉजी या नहीं की। AQ खान के ऊपर यही इल्ज़ाम था ना कि वो इधर उधर कुछ लेने देने की सोच रहे थे और बातें हो रही थी उस वक्त, इसीलिए द अमेरिकन केम डाउन वेरी हार्ड ऑन हिम, जनरल मुशर्रफ हैड टू ईज हिम आउट। तो अब बात यह है कि आई थिंक इंडिया हैज़ लॉस्ट,
یہ بہت بڑی گیمبل کی تھی نریندر مودی نے. کچھ حد تک اس نے پلاننگ جو کی تھی اس کے اندر کچھ چیزیں ان کو احساس نہیں تھا. اس میں 2 چیزوں کا مسنگ ہو گئی ان سے. ایک یہ کہ چائنا پاکستان کے جو انڈرسٹینڈنگ ہے, جو کوآپریشن ہے ان ٹیکنالوجی اور ٹیکنالوجی ٹرانسفر اور دیز ایئر کرافٹ اور دیز میسائلز, ان کا خیال تھا کہ شاید یہ اس لیول تک نہیں ہے جس لیول تک تھی. ان کا دوسرا خیال یہ تھا کہ اگر ایسے ہے بھی تو ہمارے جو رافیل جیٹس ہیں یہ تو دور سے بھی اٹیک کر سکتے ہیں اور یہ ٹیکنالوجی جو ہے وہاں تک نہیں پہنچ سکتی. ہم نے یہ ڈیمونسٹریٹ کیا کہ چائنا نے ہمیں اتنی دے دی تھی جس کے ساتھ ہم وہاں بھی پہنچ سکتے تھے ود دا ہیلپ آف سرٹن ادر ٹیکنیکس انکلوڈنگ ایویکس. اس کا پہلے بھی میں نے ذکر کیا ہے, گائیڈنس کے لیے اور ریڈار لوکیشن کے لیے. اور جس طریقے سے کوآرڈینیشن ہوئی ہے بٹوین دی ایئر فورس, آرمی اینڈ دی ویریس ٹیکنالوجیکل یونٹس, سپرب. ان کا خیال تھا یہ نہیں ہو سکے گا. تو میرا خیال ہے کہ دیو لرن دس. اب اس میں تو بہت سی چیزیں سمجھ آ گئی نا. ایک تو یہ کہ آپ کو پتہ پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ ایک طرف امریکن ٹیکنالوجی ہوتی تھی, یہ ویسٹرن, دوسری طرف سوویٹ ہوتی تھی یا رشیا. تیسری چوائس ہی کوئی نہیں تھی. انڈیا نے سوویٹ یونین کی طرف گیا, پاکستان امریکہ کی طرف گیا, اینڈ اسی طریقے کے ساتھ مختلف کنٹریز نے کیمپس سلیکٹ کیے اور ہتھیار ان سے لیے. اب یہ ہو گیا ہے کہ چائنا ہیز انٹرڈ دی ایکویشن اینڈ رشیا جو ہے وہ ہٹ گیا بیچ میں سے. رشیا تو اب اس قسم کے ہتھیار بنا کے ایکسپورٹ نہیں کر رہا, وہ تو امپورٹ کر رہا ہے خود, چائنا سے لیتا ہے ادھر ادھر سے. تو سو آئی تھنک چائنا از ناؤ انٹرڈ دس فیلڈ. اور یہ جو کچھ ہوا ہے اس میں ویسٹرن ٹیکنالوجی کو بڑا دھکا لگ گیا. اور جو لوگ شک کرتے تھے کہ چائنا کی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ بہت زیادہ ہے, ہمیں پتہ نہیں ہے, اور خدشہ تھا کہ شاید کافی ہو, تو یہ تو اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں یہ تو یہ رافیل جو وغیرہ ہے یہ 4.5 جنریشن ایئر کرافٹ ہے. 5th جنریشن ایئر کرافٹ جو ہے وہ امریکہ کا F-35 ہے, جو امریکہ نے کسی کو نہیں دیا ہے. میرے خیال اسرائیل کو دیا ہوگا, کسی کو نہیں دیا. لوگ مانگ رہے ہیں, مل نہیں رہا ہے. اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ چائنا تو 6th جنریشن پہ پہنچ گیا ہے, اور لیٹسٹ رپورٹس یہ ہیں کہ چائنا نے جو اپنی آرمی کے لیے جو جہاز بنایا ہے جس کی F-35 سے بھی آگے ہے, وہ اس نے کسی کو نہیں دیا. اب یہ خدشہ ہے کہ شاید وہ پاکستان کو دے دے, کیونکہ پاکستان کے اندر چائنا کا جو انٹرسٹ ہے, کنسرن ہے اور سٹیکس ہے بہت ہائی ہے. اور انڈیا کے اینکرز نے بہت کوشش کی ہے چائنیز ایکسپورٹس کو لے کے ان سے یہ بات کروانے کی کہ بھئی آپ کچھ نہیں کریں گے اگر انڈیا اور پاکستان کا مسئلہ. اور ہر ایک نے یہ کہا ہے کہ ہمارا جو ہے نا پاکستان کے ساتھ آئرن کلیڈ, اینڈ یہ آپ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے آپ کو. وی ول کم ٹو پاکستان. اور فائنلی جس بات کے اوپر بھی توجہ نہیں دی جا رہی, یہ میری پیشن گوئی ہے, یہ بات آگے آئے گی کہ چائنا نے اس دفعہ پاکستان کی ہیلپ کیسے کی ہے انڈائریکٹلی. یہ تو ڈائریکٹ ہے نا جی, ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہو گئی, ٹھیک ہے, اور وہ سکھا دیا اور سب کچھ کر دیا. بٹ انڈائریکٹلی کیا چائنا نے کسی اور طریقے کے ساتھ سائبر وارفیئر کیا ہے انڈیا کے اندر, جو کہ صرف چائنا ہی کر سکتا ہے اور پاکستان نہیں کر سکتا. اس کی جو حوالہ ہے وہ انڈیا کے ایکسپرٹ جس کا ذکر میں نے پہلے بھی کیا تھا, پروین ساہنی صاحب, انہوں نے اس کی طرف توجہ 2-3 دفعہ اپنے ویڈیو لاگز میں بتائی ہے کہ چائنا کے پاس جو سائبر اٹیک کی جو فیسلٹیز ہیں دے آر دا آؤٹ اسٹینڈنگ, اور وہ جب بھی چاہیں وہ دے کین یوز دوز ٹو اٹیک انڈیا اینڈ ناک اٹ آؤٹ. اور ابھی جو خبریں آ رہی ہیں کہ انڈیا کی انرجی سسٹمز, گریڈ سسٹمز, ریلوے سسٹمز, یہ سب جگہ پہ جو ہیکنگ ہوئی ہے قسم کی, اینڈ سسپیشن از کہ یہ چائنیز ٹیکنالوجی کے ذریعے یہ سب کچھ ہوا ہے. انڈیا کو سمجھ نہیں آئی ہوا کیا ہے. کہیں کہیں تو انڈیا نے خود بلیک آؤٹس کیے ہیں شہروں میں, ٹھیک ہے نا, اور کہیں کہیں خود ہی بلیک آؤٹ ہو گئے ہیں. ہاں ہو گئے ہیں, اور اب وہ اسی میں پڑے کہ کس نے کیا ہے یا ہم نے کیا ہے. 70% کے اراؤنڈ بتایا جا رہا ہے کہ سائبر اٹیکس ہوئے اور وہاں. سو آئی مین سو یو نو انڈیا سڈنلی ہیز ٹو ناؤ ریئلائز کہ یہ بٹوین 2 انیکول پاورز جنگ نہیں ہے. انڈیا تھنکس کہ دے ور دا بگ بلی اینڈ پاکستان کیا ہے. I think now they realize کہ when they fight Pakistan they are fighting China and Pakistan. تو میرا خیال ہے انڈیا اور کوئی ایڈونچر کی طرف مشکل ہو گیا اس کے بعد. اسی لیے it was so important کہ یہ نیو جو نارم ہے یہ اسٹیبلش نہ ہو.